बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंसान का जिस्म सिर्फ मादे से मिलकर नहीं बना, सिर्फ मैटर से मिलकर नहीं बना, बल्कि उसके अंदर अल्लाह ताला ने एक रूह रखी है जिसको हम सोल कहते हैं। सोल या रूह के बग़ैर इंसान का जिस्म मुकम्मल नहीं है। लेकिन जब भी हम इंसान अपने आप को हेल्दी करना चाहते हैं, अपने आप को खुराक मुहैया करते हैं, तो हम सिर्फ जिस्म को बनाते भी हैं, उसको संवारते भी हैं, उसके लिए अच्छे से अच्छा खाना भी पेश करते हैं, उसके लिए बहुत सारी और चीज़ें हैं जो हम पेश करते हैं, यानी सजते संवरते हैं। लेकिन किसको हम सजाते हैं? अपने जिस्म को। लेकिन कभी भी हमने अपनी रूह की तरफ तवज्जो नहीं दी, और जब भी हम अपनी रूह की तरफ तवज्जो नहीं देते, हम अक्सर बेचैन रहते हैं। हमारे पास दुनिया की तमाम आसाइशें होती हैं, लेकिन स्टिल हम फील कर रहे होते हैं कि कुछ न कुछ है जिसकी कमी है। तो वो कमी किस चीज़ की होती है? वो कमी होती है इंसान का जो रूह है, इंसान की जो सोल है, वो किसी न किसी चीज़ का तकाज़ा कर रही होती है। उसे कुछ तलब होता है, लेकिन हम उसकी तलब को पूरा नहीं करते होते। वैसे तो कई ऐसे तरीके हैं जिससे आप अपनी रूह को फीड कर सकते हैं, लेकिन आज के इस सेशन में एक चीज़ मैं ऐसी आपको बताऊंगा जिससे आपकी रूह फीड हो सकती है, जो आपकी रूह की या सोल की खुराक है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप मुस्लिम हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किसी भी मसलक या किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। ये फीडिंग रूह के लिए बहुत आम लेकिन कॉमन है। सब जो है इसको बआसानी फीड कर सकते हैं, क्योंकि इस चीज़ का ताल्लुक़ इंसानियत के साथ है, ना कि किसी मज़हब के साथ है। क्या चीज़ है जी ऐसी जिससे हम फीड कर सकते हैं? उसको कहते हैं बेलौस या बग़ैर लालच के कोई भी काम करना। आप ज़िंदगी में उस वक्त तक ज़िंदगी को जी नहीं सकते जब तक कि आपने किसी ऐसे शख्स या किसी ऐसी जो मखलूक है अल्लाह ताला की, उसकी खिदमत ना की हो, वो भी बेलौस खिदमत। बेलौस खिदमत से यहाँ मुराद ये है कि जब भी आप किसी को कुछ देते हैं तो ऐसी जगह वो चीज़ पहुंचाना जहां से आपको कंफर्म है कि कोई पे बैक आपको नहीं मिलेगा, कोई रिस्पांस नहीं मिलेगा। वैसे तो हम जब किसी के साथ नेकी करते होते हैं, किसी की खिदमत करते होते हैं, स्टूडेंट थे, क्लास में बच्चों को पेंसिल दे दी, पेन दे दिया, कॉपी दे दी, तो यही सोच होती थी कि जब हमारे पास नहीं होगी वो हमें दे देगा। मोहल्ले में हम किसी की हेल्प करते होते हैं, किसी के जनाजे में शरीक होते हैं, या फिर किसी की मेहंदी पे, किसी की शादी पे, या किसी के घर कोई प्रॉब्लम होती है, तो हम इसी बेस पे जाते होते हैं कि कल जब हमारे ऊपर ये वक्त आएगा तो वो भी हमारा साथ देगा। इवन हमारे वालिदैन भी हमें इसी वजह से ये टारगेट दे के भेजते हैं कि आप वहाँ जाओ। क्यों जाओ? क्योंकि कल जब तुम्हारे ऊपर ये मसला आएगा या तुम मुश्किल में होगी तो वो तुम्हारी भी मदद करेगा। लेकिन वो इस चीज़ को भूल जाते हैं कि अगर हम अपने बच्चों की या ख़ुद को इस तरह ट्रेन करें कि हम सिर्फ बेलौस होके जाएं, हमें कोई लालच ना हो, तो सबसे ज़्यादा सुकून, आराम तो वैसे हमारे पास होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा सुकून जो कि रूह की फीड है, हमें उस वक्त मिलता है। फिर जब हम ये बात कर रहे हैं कि बेलौस, तो सिर्फ ये इसका एक एंगल नहीं है, इसका एक दूसरा एंगल भी है। और वो दूसरा एंगल क्या है कि जब हम कोई बिज़नेस शुरू करते हैं, जब हम कोई जॉब शुरू करते हैं, तो स्टार्ट में ही हमें लालच होता है। मसलन एक छोटी सी दुकान हमने डाली, 100 रुपए की चीज़ है, तो हम यही चाहते होते हैं कि कोई ऐसा ग्राहक आ जाए जिसको हम ये 200 की चीज़ बेच दें। अब कोई अगर सियाना ग्राहक आ गया है तो हम उससे 120 रुपये भी ले लेंगे, हो सकता है 105 रुपये में भी बेच दें। लेकिन कोई ऐसा ग्राहक आ गया जिसको हमने 200 बताया, हम ये चाह रहे थे कि वो कम करवाएगा, लेकिन वो सादा सा था, हमारी तरह था, हम उसको 200 की चीज़ बेच देते, यानी 100% मुनाफा। अब 100% मुनाफा किसी सूरत बनता नहीं था, लेकिन हमने लालच में आके वो किया। या इस तरह जब हम कोई अपना एम या मकसद डिसाइड करके जा रहे होते हैं, तो वहाँ पे भी स्टार्ट में ही हम लालच का शिकार हो जाते हैं, हम बेलौस नहीं होते, और लालच हमें अंधा कर देता है। फिर हम बड़े बड़े जो मकासद या ड्रीम हमने देखे होते हैं वो फुलफ़िल नहीं कर सकते। क्यों? चूँकि हम छोटी छोटी चीज़ों में उलझ जाते हैं। वो लालच, वो बेलौस ना होना हमें वहीं उलझा देता है। इंग्लिश के अंदर इसके लिए ख़ास वर्ड यूज़ होता है जेनरस। वो कहते हैं बी जेनरस। तो जेनरस किस तरह होता है? जेनरसिटी यानी सखावत हम किस तरह हासिल कर सकते हैं? अब सवाल ये है, सबसे पहली चीज़, जब भी हम कोई काम करते होते हैं तो आप छोटे छोटे काम करते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि आपके पास पैसे हैं,
آپ کے پاس دولت ہے، آپ کے پاس سرمایہ ہے، آپ کے پاس گاڑی ہے تو آپ کسی کو لفٹ دیتے ہو، آپ کے پاس موٹر سائیکل ہے تو آپ کسی کو لفٹ دیتے ہو، یا آپ کسی عہدے پہ پرازمان ہیں اور وہاں سے آپ کہتے ہو کہ میں کسی کی ہیلپ کر دیتا ہوں. نہیں، جب بھی آپ بات کرتے ہو کہ اب میں نے کسی کی ہیلپ کرنی ہے تو ایک چھوٹی سی اسمائل، بے شک آپ کے پاس 1 ٹکا نہیں ہے، بے شک آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ایک چھوٹی سی اسمائل تو ہے. چلے اگر یہ بھی نہیں ہے تو ایک اور آپ کو آسان طریقہ بتا دیتے ہیں. ایسے شخص کو ڈھونڈیں جو ناکام ہوا ہو، جو اسٹرگل کر رہا ہو، جسے کامیابی نہ مل رہی ہو. بے شک آپ کو بھی نہیں ملی، لیکن کم از کم آپ اس کو جا کے حوصلہ دیں، اس کو تھاپڑا لگائیں اور کہیں کہ ایک نہ ایک دن تم ضرور کامیاب ہوگے. یہ دیکھیں ایک چھوٹا سا فیکٹ ہے، اس میں آپ کا 1 روپیہ بھی نہیں لگ رہا، 1 پیسہ بھی نہیں لگ رہا، لیکن جب آپ اس کو ایک تھوڑا سا حوصلہ دیتے ہو تو اس میں ایک جان آ جاتی ہے. یہ کہتے ہیں بے لوس کام کرنا. اور یہ ڈائریکٹلی کس کو آپ فیڈ کر رہے ہیں، ڈائریکٹلی کس کو آپ نکھار رہے ہیں، اپنی روح کو نکھار رہے ہیں. چلے اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو آپ کسی نیچر میں نکل جائیں، کسی میدان میں کھلے میں نکل جائیں، وہاں کسی ایک درخت کی حفاظت کر دیں. چلے حفاظت نہیں کر سکتے، ایک پودا لگا دیں. وہ پودا اس انسانیت کے لیے، اس کائنات کے لیے بہت ہیلپ فل ہوگا، بہت ہیلپ کرے گا. تو جب آپ اتنا سا کام، اب اس میں بھی آپ کے بہت زیادہ پیسے نہیں لگ رہے، تو آپ جب یہ کام کرتے ہو تو یہ انسانیت کی خدمت ہوگی اور بے لوس ہوگی. آپ کو کوئی لالچ نہیں ہے کہ اس درخت سے آپ نے لکڑی لینی ہے، اس سے کوئی لالچ نہیں ہے کہ لوگ آپ کو دعائیں دیں گے. کہتے ہیں نا کہ ان سین ہیرو. کبھی کبھار زندگی میں آپ دیکھتے ہوں کہ ایسے ہیرو آپ کو ملیں گے جو نظر نہیں آ رہے ہوتے، لیکن وہ لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں. لوگوں کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کون ہے، لیکن کبھی کبھار اگر آپ کو معلوم ہوتا ہے تو ایکنالج ضرور کریں کہ یہ بندہ کتنا اچھا کام کر رہا ہے، اس کو اپریشیٹ کریں. پہلی بات ہے خود اس چیز کا سبب بنیں، لیکن اگر کبھی آپ ایسے کو دیکھتے ہیں تو اس کو اپریشیٹ ضرور کریں اور خود بھی ایسا بننے کی کوشش کریں کہ دوسرے ہاتھ کو معلوم نہ ہو. یعنی اگر آپ کسی کو ہیلپ کر رہے ہو، کسی کے لیے بے لوس کام کر رہے ہو، تو دوسرے شخص کو بالکل معلوم نہ ہو کہ کہیں وہ آپ کی نظروں میں گر نہ جائے. چونکہ ہر ایک کی ایک چھوٹی سی انا ہوتی ہے جس طرح ہمارے اندر ہوتی ہے. تو آپ بھی ایسے ہیرو بن سکتے ہیں. اور یقین کریں جتنا سکون اس کام کو کرتے ہوئے آپ کو ملے گا شاید ہی آپ نے کہیں دیکھا ہو. اور پھر میں نے مقصد کی بات کی کہ یعنی دوسرا اس کا جو پہلو ہے، تو اس میں یاد رکھیں کوئی بھی بڑے سے بڑا آپ کا مقصد ہے یا چھوٹے سے چھوٹا ہے، جب تک آپ بے لوس ہو کے بغیر لالچ کے گھر سے نہیں نکلیں گے تب تک آپ اس کی بلندیوں تک نہیں پہنچ سکتے، تب تک آپ کچھ حاصل نہیں کر سکتے. اور ہم جب بھی بات کرتے ہوتے ہیں بینگ اے ہیومن، بینگ اے مسلم، تو ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے یعنی خالق حقیقی کے لیے اپنے ان لوگوں کی یا وہ جو اپنے ہوتے ہیں ان کی مدد بھی کرتے ہوتے ہیں اور ان کی خدمت بھی کرتے ہوتے ہیں، بے لوس خدمت کرتے ہیں. اس کے لیے ادھر میرے پاس ایک شعر ہے، اس شعر کو سنیے گا، بڑا خوبصورت شعر ہے. وہ کہتا ہے کہ عشق ہے، درد ہے اور تم ہو، بے لوس محبت ہے اور صرف تم ہو. اسی کا ایک اور شعر ہے، وہ کہتا ہے کہ لٹا دیں گے ہم سب دنیا کے خزانے، کہ اس بے لوس چاہت میں صرف تم ہو. اور اسی کا ایک اور شعر وہ کہتا ہے کہ دیں گے جان اور ہوں گے ٹکڑے بھی ہمارے، دیں گے جان اور ہوں گے ٹکڑے بھی ہمارے، کہ میرے عشق کی انتہا میں صرف تم ہو، کہ میرے عشق کی انتہا میں صرف تم ہو. جب ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اس کے حبیب کی رضا کے لیے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں تو پھر ہمیں وہ ملتا ہے جو ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا. لیکن یہ یاد رکھیں کبھی بھی لالچ ذہن میں رکھ کر یا آؤٹ کم ذہن میں رکھ کر کسی کی خدمت مت کریں. خواہ اپنے مقصد کے لیے جائیں تب بھی، خواہ لوگوں کی خدمت کے لیے جائیں تب بھی، خواہ سکون کے لیے جائیں تب بھی، خواہ آرام کے لیے جائیں تب بھی. امید ہے آپ بے لوس ہو کے کچھ نہ کچھ اس دنیا میں ایسا کام ضرور کریں گے جو لوگوں کے لیے اسمائل کا سبب بنے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.